बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखार व आफियत आप लोग रहें। इमरान खान साहब ने ये तकरीबन इशारा दे दिया है कि अगर उनके दो हालिया मुतालिबात को भी तस्लीम ना किया गया तो बात सिविल नाफरमानी की तहरीक की तरफ चली जाएगी। और जब किसी भी मुल्क के अंदर सिविल नाफरमानी की तहरीक चले, और ख़ास तौर पे एक ऐसे मुल्क के अंदर चले जहाँ पर मईशत का ऑलरेडी कबाड़ा निकल चुका हुआ है और हुकूमत जो है उसके ऊपर किसी को यकीन नहीं है, और सबसे बढ़कर ये कि मैंडेट चोरी शुदा हुकूमत हो, तो ऐसी हुकूमत पे ना तो कोई एतबार करता है और ना ही कोई भरोसा करता है। अब इमरान खान साहब की जो सिविल नाफरमानी की तहरीक है ये इतनी खौफनाक साबित हो सकती है कि इसके लिए लोगों को एहतजाज के लिए सड़कों पर निकलने की ज़रूरत नहीं पेश आएगी। जो वो चाहते हैं वो घर बैठे उनका काम हो जाएगा। अब हुकूमत जो है ये ऐलान सुनते ही बौखला गई है, और हुकूमत को लग रहा था कि मुश्किल वक्त पेश आएगा तो हमारे जितने भी इत्तेहादी जमातें हैं या वो जमातें जिनको हमने नवाजा है, जिनके साथ बंदर बांट हुई है या जिनकी बैसाखियों पे हम खड़े हैं, वो हमारा सहारा बन जाएंगी। लेकिन वो भी अब पत्ते हवा देने लगे हैं शहबाज हुकूमत को। सिविल नाफरमानी की तारीख में होता ये है कि आम तौर पे हर शख्स पार्टिसिपेट कर लेता है, और ये एक ऐसी तहरीक होती है कि जैसे खरबूजे को देख के खरबूजा रंग पकड़ता है, सिविल नाफरमानी की तहरीक में एक बंदा दूसरे को देख के जो है उस पेज के ऊपर आकर खड़ा हो जाता है। इसमें एहतजाज के लिए आपको सड़क पर नहीं निकलना पड़ेगा। अगर लोग ये फैसला कर लें कि जी हम बिल अदा नहीं करेंगे, हम यूटिलिटी बिल्स अदा नहीं करेंगे, मतलब पानी का बिल नहीं देंगे, कर लो जो करना है, बिजली का बिल नहीं भरते, जो करना है कर लो, गैस का बिल नहीं देते, क्या कर लोगे आप हमारा, ये वो सिविल नाफरमानी की तहरीक के टूल्स होते हैं जिनको पब्लिक इख्तियार करती है। अब लोग बिल ना दें, टोल टैक्स अदा ना करें, तो आप सोचिए सिविल नाफरमानी की तहरीक में झगड़े होते हैं, फसाद बढ़ जाता है, और जो मईशत ऑलरेडी नोज डाउन हो, उसका तो ऑलरेडी कबाड़ा निकला हुआ हो, तो वो उसका तो बिल्कुल तिया पांचा हो जाता है। शहबाज हुकूमत पिछले कई दिनों से अवाम को ये यकीन दिला रही है कि भरोसा करें, हम बहुत जल्द आम आदमी की ज़िंदगी बेहतर कर देंगे, भरोसा करें। देखिए ना हमारी स्टॉक एक्सचेंज जो है वो कितनी ऊपर चली गई है, स्टॉक मार्केट हमारी कितनी अब सातवें आसमान को फाड़ती हुई निकल जा रही है। हुकूमत ये यकीन दिलाने की कोशिश कर रही है, लेकिन कोई भी एक आम आदमी भी हुकूमत की इस बात पे यकीन करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि उसको पता है उसके घर के अंदर जो राशन आ रहा है उसकी क्या सूरत हाल है। आज भी लोगों का ये मुतालबा, चाहे वो पीटीआई के साथ के हैं या पीटीआई के मुखालिफ हैं, उनको ये नज़र आ रहा है कि हमारे पास ऐसी हुकूमत नहीं है जो हमारे दर्द की दवा कर सके, जो हमारी मुश्किलात को आसान कर सके। तो सिविल नाफरमानी की तहरीक अगर शुरू हो गई, अगर किसी भी सतह पे शुरू हो गई, तो हुकूमत को लेने के देने पड़ जाएंगे और मईशत नोज डाउन कर जाएगी। दो चीज़ें हैं जिनको इमरान खान साहब कह रहे हैं कि फौरी तौर पे पूरा किया जाए। एक तो 9 मई, वो पिछले साल 1.5 साल से ये बात कर रहे हैं कि 9 मई का जो जुडिशल कमीशन बनाया जाए, ओपन ट्रायल होया जाए, पता चलना चाहिए कि पीटीआई ने क्या गलतियां की हैं या किस तरफ से कोई गलती पेश आई है। दूसरी बात यह है कि जिस तरह से 9 मई की सीसीटीवी फुटेज कहीं मौजूद नहीं है, इस्लामाबाद के डी चौक के ऊपर 26 नवंबर की रात जो कुछ हुआ उसकी एक तो सीसीटीवी फुटेज सामने नहीं आ रही, वो भी गायब हो गई हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने कहा है अब मुझे 9 मई अकेला नहीं, मुझे 26 नवंबर डी चौक पे जो कुछ हुआ उसके ऊपर भी जुडिशल कमीशन चाहिए। नहीं होता तो फिर सिविल नाफरमानी की तारीख हम ऐलान कर देंगे और हर बंदा जो है वो घर बैठा इसको कामयाब कर देगा। हुकूमत को दिन में तारे नजर आ गए हैं। हुकूमत ये प्लान कर रही थी कि हम पीपल्स पार्टी को साथ मिलाएंगे, JUIFA को साथ मिलाएंगे, कुछ मामलात को आगे पीछे करेंगे तो सूरत हाल शायद कंट्रोल में आ जाए। सदर साहब ने आंखें दिखा दी दीनी मदारस के जो बिल है उससे मुतालिक। अब आंखें तो पीपल्स पार्टी ने दिखाई, मौलाना साहब ने शिकवा शहबाज हुकूमत साहब से किया कि शहबाज शरीफ साहब आपके साथ ये बात तय थी, और सदर साहब ने दस्तखत नहीं किए, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी मौलाना साहब से मिलने के लिए पहुंच गए। और किसी सतह पर यह बात हो रही है कि ना तो इस्टेब्लिशमेंट अब यकीन कर रही है, ना मुतमिन है इस हुकूमत के ऊपर, ना ही पब्लिक, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट फौज की हमेशा ताकत अवाम है, और अवाम के सबसे बड़ी जो सपोर्ट है वो सियासी लीडर के साथ साथ एक मजबूत फौज है जो उसके मुल्क की हिफाजत करती है। अब दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत है, और ये समझ आ रही है कि कांटा शहबाज हुकूमत का निकलेगा तो सूरत हाल आगे बढ़ेगी। अब शहबाज हुकूमत का कांटा निकलता है, मुमकिन है कि सूरत हाल इलेक्शन की तरफ चली जाए, लेकिन बाउडा साहब जितनी तेज़ी के साथ पीपल्स पार्टी के करीब हो रहे हैं और जितने वो तारीफ़ों के साथ कलाबे मिला रहे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी के हवाले से, तो उससे यह नज़र आ रहा है कि शहबाज हुकूमत को साइड पे करके हो सकता है कि मिड टर्म इलेक्शंस की तरफ बात चली जाए और बिलावल भुट्टो जरदारी को कर दिया जाए, क्योंकि इमरान खान साहब को जो सबसे बड़ा एतराज़ है वो शहबाज हुकूमत का है।
یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے. شہباز حکومت کا سب سے بڑا عمران خان صاحب کو جو ہے وہ اعتراض ہے. اور پیپلز پارٹی پہلے دن سے اب تک، اب شاید وہ رک گئے ہیں لیکن وہ کہتے رہے کہ خان صاحب ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، آپ آئیے بیٹھیے بات کیجئے. لیکن پیپلز پارٹی میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کو آگے لایا جا رہا ہے، کیونکہ فیصل واؤڈا جو ہیں کل تک وہ پیپلز پارٹی پر بھی تنقید کر رہے تھے، پیپلز پارٹی کو برا بھلا کہہ رہے تھے، لیکن آج ان کو لگتا ہے کہ جو سب سے بڑا ڈیموکریٹک لیڈر ہے وہ بلاول بھٹو زرداری ہے، جو سب سے زیادہ سوبر سیاستدان ہے وہ بلاول بھٹو زرداری ہے، جس گھر نے شہادتیں دیکھی ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری کا خاندان ہے. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی جمہوریت کے لیے جس نے خون دیا ہے وہ بلاول بھٹو زرداری کا خاندان ہے. وہ کہتے ہیں مجھ سمیت پاکستان کے جتنے بھی زیرک سیاستدان ہیں ان میں سب سے زیادہ جو میچور سیاستدان ہے نا، مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں ہر حد پار کر گئے واؤڈا صاحب. انہوں نے کہا سب سے میچور سیاستدان جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی سپیس بن رہی ہے. صدر صاحب نے دینی مدارس کے بل پر دستخط نہ کر کے یہ پیغام دیا ہے شہباز حکومت کو کہ جناب آپ کی اتنی سی اوقات ہے. اور اسٹیبلشمنٹ نے بھی یہ ایک ہلکا سا جھٹکا لگایا شہباز حکومت کو کہ یہ جو پچھلے کئی دنوں سے نون لیگ کے کلپس وائرل ہو رہے ہیں، نون لیگ بڑی بات چیت کر رہی ہے، تو ان کو صرف اتنا بتایا گیا ہے کہ جناب آپ کی بیساکھی جو ہے وہ بس اتنی سی مضبوط ہے کہ ذرا سا اس کو جھٹکا لگے گا وہ ٹوٹے گی اور شہباز حکومت گھر کو پیاری ہو جائے گی. اب یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، نہ معیشت سنبھل رہی ہے موجودہ حکومت سے، نہ سیاست سنبھل رہی ہے، نہ سڑکوں کے اوپر اطمینان ہمیں نظر آ رہا ہے. ہر طرف ایک ہیجانی کیفیت ہے، کشیدگی ہے اور پیچیدگی ہے. اب اس کو دور کس طرح سے کیا جائے گا؟ عین ممکن ہے جو حافظ حمداللہ صاحب JUIF سے جن کا تعلق ہے، حافظ حمداللہ صاحب نے کہا ہے کہ جی عمران خان صاحب سے رابطہ ہوا ہے. انہوں نے کامران شاہد کے پروگرام میں یہ بات کی. انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب سے رابطہ ہوا ہے. خان صاحب جو ہیں وہ ماننے کو تیار نہیں ہیں. خان صاحب کو کہا جا رہا ہے کہ آپ باہر نکل جائیں گے مگر چپ رہیں گے، مگر خان صاحب کہہ رہے ہیں میں خاموش نہیں رہوں گا. تو 9 مئی کی معافی بھی نہیں مانگنے کو تیار، اور عمران خان صاحب جیل سے واپس نکل کے خاموش رہنے کو بھی تیار نہیں ہیں. اسی لیے عمران خان صاحب کے لیے جو مشکلات ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ صورتحال کریٹیکل ہو رہی ہے. جنوری 2025 کیسا ثابت ہوتا ہے یہ ابھی سے اندازے لگنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ یہ مہینہ ابھی تھوڑا سا صبر شکر کے ساتھ PTI گزارنا چاہتی ہے، کیونکہ بہت بڑے ایک انسیڈنٹ سے وہ لوگ گزرے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے پاس ایک آخری کارڈ موجود ہے یا ابھی بھی تاش کی آدھی گڈی موجود ہے جس کو وہ ایک ایک کر کے کھیلتے چلے جائیں گے، اور ان کو کس طرح سے جو ہے وہ ہینڈل کیا جائے گا. کیا ان کے جائز مطالبات کو مانا جائے گا یا پھر ناجائز طریقے سے ان کو جیل میں رکھا جائے گا. ایک آخری بات جو کہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، مجھ سمیت پورا پاکستان تل ملا رہا ہے اس بات کے اوپر کہ جی انٹرنیٹ ہمارے پاس نہیں ہے. لوگ جو ہیں ہر جگاڑ کر کے دیکھ رہے ہیں مگر انٹرنیٹ ان کو میسر نہیں آ رہا، VPN ان کو میسر نہیں آ رہا. جو حکومت کے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ VPN جو ہے نا وہ دہشت گردی کے لیے استعمال ہوتا ہے، دہشت گرد VPN کا استعمال کر کے دہشت گردی کرتے ہیں. طلال چودھری صاحب نے کہا ہے کہ جی انٹرنیٹ کو ملک کو عدم استحکام کا شکار کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور دہشت گرد جو ہیں وہ سوشل میڈیا کا استعمال کر کے جو ہے وہ اپنے حملے پلان کرتے ہیں. مجھے نہیں یاد پڑتا کہ دہشت گرد جو ہیں وہ VPN استعمال کرتے ہیں یا انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں. مجھے تو اتنا پتا ہے کہ جی دہشت گرد جو ہیں وہ پہاڑوں پر رہتے تھے تب بھی دہشت گردی پلان کر لیتے تھے، وہ زمین کے اندر گھس جاتے تھے تب بھی دہشت گردی پلان کر لیتے تھے، اور ایک جگہ سے دوسری جگہ رابطہ کرنے کے لیے وہ کلومیٹرز میلوں تک کا سفر جو ہے وہ کٹھن راستوں سے گزر کے خاموشی سے چھپتے چھپاتے جا کے اگلے بندے کو ڈیلیور کر آتے تھے. ہمیں تو یہ پتا ہے کہ دہشت گرد تو اس طرح سے دہشت گردی کرتے ہیں. یہ کون سے دہشت گرد ہیں کہ جن کو آپ نے کہہ دیا کہ جی انٹرنیٹ کا استعمال کرتے ہیں اور VPN کو ہم نے اس لیے بند کیا ہوا ہے؟ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ جن کی جو یوتھ ہے، جو نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ہیں جن کو حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہ ڈیجیٹل دہشت گرد ہیں، ہو سکتا ہے کہ ان ڈیجیٹل دہشت گردوں کو روکنے کے لیے جو ہے وہ انٹرنیٹ کو بند کیا جا رہا ہے، سلو کیا جا رہا ہے، VPN کو بلاک کیا جا رہا ہے، سوشل میڈیا کی جو سائٹس ہیں ان پہ ایکسیس آپ کی نہیں ہو پا رہی. ہو سکتا ہے کہ یہ ڈیجیٹل دہشت گردوں کے لیے ہو، لیکن یہ ایک توجہ پیش کرنا کہ جی دہشت گرد ہیں تو وہ دہشت گردی پلان کرتے ہیں، تو میرا خیال ہے یہ بالکل فضول بات ہے. دہشت گردی جنہوں نے پلان کرنی ہے وہ پہاڑوں پر بیٹھ کے اب بھی کر رہے ہیں. لوگوں کو جینے دیجئے، جو لوگ اپنا روزگار لے کر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کام کرنے دیجئے. یہاں پر کمپنیز کا لاکھوں کروڑوں کا جو ہے وہ پر ڈے کے حساب سے نقصان ہو رہا ہے، مگر حکومت ہے ان کے کان پہ جون تک نہیں ریگ رہی، کیونکہ حکومت کا اس میں فائدہ ہے، حکومت کو نقصان کوئی بھی نہیں ہو رہا. اجازت دیجئے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.